बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की किस्त नंबर 47 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। इस किस्त में हम बयान करेंगे कि सुल्तान मलक सालेह और सलीबियों के मुआहदे के बारे में। तो कल हम बात कर रहे थे इसके सलीबी कासिद को सलाहुद्दीन अय्यूबी से इस जिल्लत अमीर सलूक की जरा भी तवक्को नहीं थी। इसका ख्याल था कि सलाहुद्दीन अय्यूबी पूरी ईसाई दुनिया की शरीक जंग होने की धमकी सुनकर घबरा जाएगा और सियासत से काम लेते हुए सुलह जोई का रास्ता अख्तियार करेगा। मगर सलाहुद्दीन अय्यूबी तो आंधी की किसी तेज झोंके की तरफ गुजर गया था। इस वक्त सुल्तान मलक सालेह, गुफ्तगीन कुतुबुद्दीन बिन हसन और दूसरे गद्दार उमरा की खुशी नाकाबिले बयान थी जब इन लोगों ने किले की फसील से यह मंजर देखा कि जब्बल जोशन से सलाहुद्दीन अय्यूबी के सिपाही अपने खेमे उखाड़ रहे थे। सुल्तान ज़ीशान, आपको यह पहली कामयाबी मुबारक हो, अय्यार गुफ्तगीन ने पुरजोश लहजे में कहा। सुल्तान मलक सालेह अपनी खुशी का मुजाहरा करते करते अचानक उदास नजर आने लगा था। यह कामयाबी जरूर है, मगर हमने इसे बहुत महंगे दामों खरीदा है। गुफ्तगीन ने बर्जस्ता जवाब दिया, सुल्तान ज़ीशान, सियासत भी एक तजारत है, हम बहुत जल्द इस माली नुकसान को पूरा कर लेंगे। सुल्तान मलक सालेह को 10 लाख दिनार जाने का बहुत अफसोस था। गुफ्तगीन की जबान से इस नुकसान की तलाफी का जिक्र सुनकर शिद्दत हैरत ज़दा लहजे में बोले, हमारी समझ में नहीं आता कि इस खसारे को किस तरह पूरा किया जाएगा। वो आप मुझ पर छोड़ दें। गुफ्तगीन ने दावे के अंदाज में कहा, मैं 1 साल के अंदर इस बोझ को हल्का कर दूंगा। मुझे इस बार ग्रां को उतारने का तरीका बताओ। सुल्तान मलक सालेह गुफ्तगीन की गुफ्तगू से मुतमिन नहीं हुआ था। हमने ये रकम शाही खजाने से ली है। गुफ्तगीन ने अपनी बात की वजाहत करते हुए कहा, यही रकम रियाया से लेकर दोबारा खजाने में जमा कर दी जाएगी। इन पर ज्यादा से ज्यादा टैक्स लगाएंगे और मालदारों के लिए हुक्मनामा जारी करेंगे कि वो अपने वतन की हिफाजत के लिए ज्यादा से ज्यादा माली कुर्बानियां दें। इस तरह तो रियाया बहुत ज्यादा बोझ पड़ जाएगा। सुल्तान मलक सालेह ने नौमरी के बावजूद जहानत की बात की थी। गुफ्तगीन की शैतानी दिमाग ने फौरी तौर पर जवाब तलाश कर लिया। सुल्तान ज़ीशान, कामयाब और दानिशमंद हुक्मरान वो है जो वक्तन फवक्तन अपनी राय पर इस किस्म के बोझ डालता रहता है ताकि इनकी कमर भी झुकी रहे और सर भी। ये आवाम बहुत बेवफा और नशुक्रे होते हैं। इन्हें ज्यादा ऐश आराम दो तो ये बगावत पर उतर आते हैं। अगर आपने अहले दमिश्क को मुकम्मल तौर पर दबा दिया होता तो वो कभी सलाहुद्दीन को खुशामदीद ना कहते। इन पर इतना खौफ तारी कर दीजिए कि वो ख्वाब में भी आपके नाम लेकर कामते रहे। गुफ्तगीन अपने मतलब निकालने के लिए मलक सालेह को रियाया पर जुल्मों तशद्दुद का रास्ता दिखा रहा था। नापुख्ता जहन रखने वाले सुल्तान के जहन में ये बात जम गई और वो मुतमिन नजर आने लगा। सलाहुद्दीन अय्यूबी का लश्कर तवील मुआसरा उठाकर जा चुका था। शहर के दरवाजे खोल दिए गए थे और हलब के बाशिंदे खुश थे कि इनके सरों पर मंडराने वाला मौत का साया दूर हो गया। सलाहुद्दीन अय्यूबी हलब का मुआसरा उठाकर इन तकिया की तरफ बढ़ा। चंद साल पहले सलीबियों का गढ़ था, मगर अब वहां मुसलमानों की हुकूमत कायम थी। शाह यरूशलेम रेमंड ने सलाहुद्दीन अय्यूबी की धमकी को महज एक सियासी चाल समझा था और इसी गलत फहमी की वजह से इसने अपनी फौज हमस की तरफ बढ़ाई। सुल्तान मलक सालेह के 10 लाख दिनार तो पहले ही वो खा चुका था। अब वो मुसलमानों की जाती रंजिश और आपस की चपकलिश से फायदा उठाते हुए हमस के इलाके को भी हजम करना चाहता था। रेमंड खुद को नहायत शातिर और माहिर जंग हुक्मरान समझा था। इसका ख्याल था कि वो बहुत आसानी के साथ हमस पर कब्जा कर लेगा। मगर रेमंड की यह खुशफहमी इस वक्त दूर होगी जब इसने सलाहुद्दीन अय्यूबी के लश्कर को हमस के करीब पाया। रेमंड के जासूसों ने इसे इत्तला दी कि सलाहुद्दीन अय्यूबी मुआसरा उठाकर दमिश्क की तरफ जा रहा है। सलीबी जासूसों की इत्तला दुरुस्त थी क्योंकि उन्होंने अपनी आंखों से सलाहुद्दीन के लश्कर को दमिश्क की तरफ जाते हुए देखा था। मगर वाली मिस्र सलाहुद्दीन अय्यूबी की जंगी चाल ये थी कि वो दमिश्क की तरफ जाते जाते एक बहुत लंबा चक्कर काटकर तकिया जा पहुंचा था जहां से हमस बहुत करीब था। अल्लाह ने सलाहुद्दीन अय्यूबी को बेपनाह फरासत बख्शी थी। इसे पहले से अंदाजा था कि शाह यरूशलेम
کوئی شرارت ضرور کرے گا۔ حمص کے دفاعی انتظامات برائے نام تھے۔ ریمنڈ نے اسی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر حمص پر حملہ کر دیا۔ یہاں کے نگران نے بھاگ کر قلعے میں پناہ لی اور دروازے بند کر لیے۔ اس سے پہلے کہ ریمنڈ اپنی منجنیقوں سے قلعے کی دیواروں پر شگاف ڈال کر حمص پر قبضہ کر لیتا، انہوں نے عقب سے صلاح الدین ایوبی کا لشکر کسی بلائے ناغانی کی طرح آ پہنچا۔ ریمنڈ کے لاشعور میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ صلاح الدین ایوبی ایسی خوفناک چال چلے گا کہ صلیبی لشکر کی جان پر بن جائے گی۔ ریمنڈ نے چند گھنٹوں تک ایوبی لشکر کی یلغار کو خلاف مزاحمت کی، مگر وہ مرد میدان نہیں اپنے سینکڑوں سپاہیوں کی جان کی قربانی دینے کے بعد کھڑا ہو گیا۔ صلاح الدین کے لشکر کے دور تک ریمنڈ کی فوج کا تعاقب جاری رہا۔ پھر جب اسے یقین ہو گیا کہ یہ مکار صلیبی شہنشاہ واپس نہیں آئے گا تو اس نے اپنے لشکر کو رک جانے کا حکم دیا۔ اس مختصر سے میر کا رائے میں کئی سو صلیبی مارے گئے اور اتنے ہی گرفتار کر لیے گئے۔ پھر صلاح الدین ایوبی نے صلیبی اسیروں کو ایک خیمے میں جمع کر کے ان سے پوچھ گچھ شروع کی۔ صلاح الدین کا ایک ہی سوال تھا، تمہارا بادشاہ ریمنڈ سلطان ملک سالہ کی مدد کیوں کر رہا ہے؟ زیادہ تر رسائی قیدی اس راز سے بے خبر تھے، پھر ناعلمی کا اظہار کرتے ہوئے یہی کہتے رہے، ہم تو اپنے بادشاہ اور سپہ سالار کے حکم کے غلام ہیں، ہمیں تو بس ایک ہی سبق دیا گیا کہ مسلمان ہمارے ازلی دشمن ہیں، انہیں طرح طرح سے اذیتیں پہنچانا اور دنیا سے نیست و نابود کرنا ہمارا فرض عین اور سب سے بڑی عبادت ہے۔ صلاح الدین ایوبی ایک ایک صلیبی قیدی کو اللہ تعالیٰ بلا کر اس سے ایک ہی سوال پوچھتا رہا، مگر اسے اپنے مقصد میں صاف ناکامی نظر آئی، اور اس نے جب یہ دیکھا کہ ایک سپاہی نے بڑی عجیب بات کہی، ہمارے بادشاہ نے سلطان ملک سالہ کے اشارے پر جنگ شروع کی تھی۔ صلاح الدین ایوبی کے چہرے پر گہری خوشی کا اثر نظر آنے لگا۔ اس نے صلیبی قیدی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اگر تم مجھے کھل کر سچ سچ ساری باتیں بتا دو تو میں تمہاری آزادی کا وعدہ کرتا ہوں۔ عیسائی قیدی نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، یہ اندر کی باتیں بڑے لوگوں کے فیصلے ہیں، میں پورے وثوق سے تو نہیں کہہ سکتا، مگر یروشلم میں یہ خبر عام ہے کہ شہنشاہ ریمنڈ نے آپ پر حملہ کرنے کے لیے سلطان ملک سالہ سے بہت بڑی رقم لی ہے، اور عیسائی لشکر کے ایک ایک سپاہی کو بتا دیا گیا کہ حلب کے مسلمان ان کے دوست ہیں۔ سلطان اس سازش کی تہہ تک پہنچ چکا تھا۔ حزب وعدہ اس نے صلیبی قیدی کو رہا کر دیا اور باقی سرانے جنگ کو اپنے سالار کے نگران میں مصر بھیج دیا، اور ساتھ یہ حکم بھی جاری کر دیا کہ مزید تازہ دم فوج فوری طور پر دمشق کی طرف روانہ کر دی جائے۔ شاہی یروشلم نے حمص سے فرار ہوتے وقت اپنے ایک معتبر ایلچی کو خط دے کر حلب روانہ کر دیا تھا۔ اس خط میں مختصر تحریر تھا، یہ صلیبیوں کا چاہو جلال تھا کہ میرے لشکر کی حرکت کرتے ہی صلاح الدین ایوبی حلب سے فرار ہو گیا۔ میں نے اس کے دل و دماغ پر اس قدر خوف طاری کر دیا تھا کہ وہ آئندہ کیا اس طرف رخ نہیں کرے گا۔ سلطان ملک سالہ اور اس کے غدار عمرا نے ریمنڈ کے قاصد کی خوب مدارت کی۔ ابھی وہ عیسائی سفیر حلب کے محل میں مہمان خصوصی کے طور پر مقیم تھا کہ سلطان ملک سالہ کے جاسوس نے انتہائی خوف زدہ لہجے میں اطلاع دی، صلاح الدین ایوبی کا لشکر دوبارہ حلب کی طرف بڑھ رہا ہے۔ جب یہ اطلاع دی گئی، اس وقت محل میں ایک محفل نو نوش برپا تھی۔ سلطان ملک سالہ اپنے عمرا اور عیسائی قاصد کے ساتھ شراب پی رہا تھا اور نیم تن لڑکی رقص کر رہے تھے۔ صلاح الدین ایوبی کے لشکر کی آمد کی خبر سن کر شرکا کے محفل کے ہوش اڑ گئے۔ گمشتگین پر اس قدر بدواضح طاری ہوئی کہ اس کے ہاتھ سے شراب کا بھرا ہوا پیالہ چھوٹ گیا۔ اس کے کپڑوں کے ساتھ ساتھ محفل کی قیمتی فرش بھی خراب ہو گیا۔ تمام عمرہ تصویر حیرت بنے ہوئے تھے۔ گمشتگین پر اس قدر وحشت طاری تھی کہ وہ گھبرا کر کھڑا ہو گیا اور اس کا خیال کیے بغیر کہ محفل میں سلطان ملک سالہ بھی موجود ہے، اور وہ عیسائی سفیر پر برس پڑا۔ بادشاہ ریمنڈ کا خط غلط ہے یا صلاح الدین ایوبی کی واپسی کی خبر؟ عیسائی سفیر ایک شاطر انسان تھا اور سلطان ملک سالہ کی کمزوریوں سے بھی باخبر تھا۔ جو کچھ میرے بادشاہ نے لکھا ہے وہ حرف بحرف درست ہے اور باقی سب جھوٹ ہے۔
तुम्हारे बादशाह का लिखा हुआ दुरुस्त है और हमारे जासूसों का आंखों देखा गलत है। गुमश्तगीन ने इंतहाई मुश्तिल लहजे में चीखते हुए कहा। सलीबी सवीर ने यह भी मौके की मुनासबत से नहायत यारी का मुजाहरा किया और सख्त लहजे में गुमश्तगीन से मुखातब होकर बोला, जब तुम लोग शराब को बर्दाश्त नहीं कर सकते तो पीते क्यों हो? नशे में तुमने इस हकीकत को भी फरामोश कर दिया कि तुम्हारे मुखातब कौन है। ये कहकर असाई सफीर सुल्तान मलिक साला की तरफ मुड़ा। सुल्तान मज़म, मुझे नहायत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आपकी उम्र बहुत दरीदा दैन और गुफ्तगू के आदाब से नावाकिफ है। अगर इनका फौरी इलाज नहीं किया गया तो ये लोग आपको और आपकी हुकूमत को बहुत जल्द इब्तनाक अंजाम तक पहुंचा देंगे। ये कहकर असाई सफीर जाने लगा। माफ कीजिए सुल्तान मज़म, मैं इस महफिल में एक लम्हे के लिए भी नहीं बैठ सकता जहां मेरे बादशाह की तौहीन आमेज लहजे में मुखातब किया जाता और एहसान का बदला बदतरीन एहसान फरमोशी से दिया जाता। ये कहकर असाई सफीर इस मजलिस से कैफ और निशात से निकल गया। दरअसल वो खुद ही हलब से जाने का बहाना ढूंढ रहा था। ये बात तो इसकी समझ में नहीं आई थी कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी दोबारा किस इरादे के साथ हलब की तरफ लौट रहा है। ईसाई सफीर के जाते ही सुल्तान मलिक साला इस कदर गजबनाक हुआ कि इसने ये कहकर गुमश्तगीन को कहा कि उम्रा की महफिल से निकल जा। इस बदमज़गी के जिम्मेदार तुम। सुल्तान मलिक साला की जासूसों की इत्तला दुरुस्त थी। दूसरे दिन दोपहर के वक्त सलाहुद्दीन अय्यूबी का लश्कर हलब के हदूद में दाखिल हुआ और दोबारा जबले जोशन पर खैमाजान हो गया। मासूर बशिंदे जिन्होंने बहुत दिन बाद खुली फजा में सांस ली थी और वो अपने काम काज की तलाश में घरों से निकले थे, दोबारा भाग भाग कर शहर में दाखिल होने लगे। फिर थोड़ी देर बाद शहर के दरवाजे बंद हो गए। सलाहुद्दीन अय्यूबी की वापसी की खबर सुनकर सुल्तान मलिक साला पर तो हैरत और परेशानी के पहाड़ टूट पड़े। इसने फौरन ही गुमश्तगीन को तलब किया और इंतहाई गजबनाक लहजे में कहा, ये क्या तमाशा है कि हमने रेमंड को 10 लाख दिनार भी अदा किया और सलाहुद्दीन अय्यूबी ने दोबारा हमें घेर लिया है। खुद गुमश्तगीन की समझ में भी नहीं आ रहा था कि सलाहुद्दीन अय्यूबी 1 माह के लिए हलब का मुआसरा उठाकर कहां रोपोश हो गया था। मैं क्या अर्ज कर सकता हूँ सुल्तान मज़म। गुमश्तगीन की आवाज लड़खड़ा रही थी और इसकी जबान से अल्फाज टूट टूट कर अदा हो रहे थे। हमने ये तजारत तेले ही कहने पर शुरू की थी और इस नुकसान का जिम्मेदार भी तू ही है। सुल्तान मलिक साला का लहजा इस कदर जारहाना था कि गवर्नर हलब इसके सामने एक कमजोर तरीन गुलाम नजर आ रहा था। दूसरे उमरा जो गुमश्तगीन के असर और सुख से जलते थे, आज इनकी खुशी का आलम नाकाबिले बयान था। इसी वक्त यरूशलेम जा और रेमंड को बता के सलाहुद्दीन अय्यूबी दोबारा लौट आया। सुल्तान मलिक साला ने इसी तैश के आलम में गुमश्तगीन को मुखातिब करते हुए कहा, अगर वो सलाहुद्दीन अय्यूबी का मुस्तकिल इंतकाम नहीं कर सकता तो हमारी रकम वापस कर दे। गुमश्तगीन बदवासी के आलम में कमरे से निकला। इसकी बिछाई और बसात उल्टने वाली थी। गुमश्तगीन के जाते अमीर कुतुबुद्दीन बिन हसन ने, जो सुल्तान मलिक साला का रिश्तेदार था, इसने वाली हलब के कान भरने शुरू कर दिए। गुमश्तगीन और दर पर दा खुद भी बातनी अकायद रखता था, इसलिए वो हलब को तबाह करना चाहता है। सुल्तान मलिक साला ने दूसरे उमरा को हुक्म दिया कि कुछ देर के लिए कमरे से बाहर चले जाए। फिर जब तन्हाई हो गई तो मलिक साला ने अमीर कुतुबुद्दीन से कहा, जरा सलाहुद्दीन के किजिए से फारूक हो जाओ, फिर गुमश्तगीन से भी निजात हासिल करूंगा। जरा सलाहुद्दीन के फितने से फारूक हो जाओ, फिर गुमश्तगीन से निजात हासिल करूंगा। अब मुझे महसूस होता है कि मैं इसकी अय्यारियों की जाल में फंस कर अपने हमदर्दों और मेहरबानों से दूर होता जा रहा हूं। अमीर कुतुबुद्दीन बिन हसन के चेहरे पर खुशी का रंग उभराया। आज कुदरत ने इसे एक ऐसा सुनहरी मौका फराहम कर दिया था कि वो अपने सबसे ताकतवर हरीफ को शिकस्त दे सकता था। सुल्तान मुअज़्ज़म, हम लोग तो आपके एहतराम में खामोश रहते हैं। अमीर कुतुबुद्दीन ने बड़े आजिज़ाना लहजे में कहा, मैं ये नहीं चाहता कि आपने ये घर खानदान को फर्द को इतने बड़े ओहदे पर फैज कर रखा है, मगर इतना जरूर अर्ज करूंगा कि अपना खून आखिर अपना खून ही होता है। मैं आपको इस अजियत में नहीं देख सकता। मेरी जान हाजिर है, जिस वक्त भी हुक्म देंगे कुर्बान कर दूंगा। अमीर कुतुबुद्दीन भी अपना मकसद हासिल करने के लिए बदतरीन खुशामद पर उतर आया था।
یہ بھی خاندان زنگی کے ان حریص اور خود غرض افراد میں تھا۔ اگر اسے موقع ملتا تو سلطان ملک سالہ کو قتل کر کے حلب کے تخت پر قابض ہو جاتا۔ گھبراؤ نہیں، آئندہ حلب کی عمل تم ہی ہوگے۔ سلطان ملک سالہ نے اسے یقین دلاتے ہوئے کہا۔ امیر قطب الدین بن حسان نے فوراً ہی گھٹنوں کے بل جھک کر سلطان ملک سالہ کے ہاتھ کو بوسہ دیا۔ میں آپ کا شکر گزار ہوں، سلطان معظم کے حقدار کو اس کا حق مل گیا۔ پھر جیسے ہی امیر قطب الدین بن حسان سیدھا ہوا، سلطان ملک سالہ کا خصوصی خدمتگار قمر الدین کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں صلاح الدین ایوبی کا خط تھا۔ سلطان نے خدمتگار سے خط لے کر امیر قطب الدین کی طرف بڑھا دیا۔ امیر قطب الدین نے بآواز بلند پڑھنا شروع کیا، جس میں لکھا تھا: سلطان محترم، مجھے اس واقعے سے شدت عزیز پہنچی ہے کہ آپ نے ہمارے بدترین دشمن ریمنڈ کو ایک بڑی رقم ادا کر کے اہل ایمان پر حملہ کرنے کی دعوت دی۔ کاش آپ یہ لاکھوں دینار حلب کے بدحال لوگوں پر خرچ کر کے ان کی دعائیں لیتے تاکہ اللہ بھی راضی ہو جاتا اور سلطان عادل کی روح بھی خوش ہو جاتی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ حالات اس قدر سنگین رخ اختیار کر لیں گے۔ جو آپ کا سب سے بڑا ہمدرد اور خادم ہے، آپ اسی کی جان کے در پہ ہیں۔ میں تو اسی وقت دنیا سے چلا جاؤں گا جب حق تعالیٰ کی طرف سے میری سانسوں کا شمار ختم کر دیا جائے گا، مگر آپ تو خدا کے لیے سلطان عادل کے اس عظیم وراثت کو اس طرح ختم نہ کیجیے۔ اگر آپ اپنے گرد جمع ہونے والے غدار عمرہ کو معزول کر کے حوالہ زندان کر دیں تو میں یہ بھول جاؤں گی کہ آپ کے ایما پر باطنیوں کے ایک گروہ نے مجھے قتل کرنے کی کوشش کی تھی، اور میں یہ بھی بھول فراموش کر دوں گا کہ ایک ولی صفت انسان کے بیٹے نے اپنے کلمہ گو بھائیوں کے قتل عام کے لیے کرائے کے قاتل بلائے تھے، اور وہ قاتل جن کی زندگی کا مقصد اسلام کی بنیادیں اکھاڑ پھینکنا ہے۔ امیر قطب الدین بن حسان صلاح الدین ایوبی کا خط پڑھتا جا رہا تھا اور سلطان ملک سالہ کا چہرہ غصے سے سرخ ہوتا جا رہا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنے خط کے آخر میں انتہائی شائستہ لہجے میں اختیار کرتے ہوئے لکھا تھا: اب یہ حلب کا محاصرہ اس وقت اٹھایا جائے گا جب میں دنیا سے اٹھ جاؤں گا، یا پھر آپ ان نمک خوار لوگوں سے چھٹکارا حاصل کر لو گے۔ تو دوستو، اس طرح یہ کام تمام ہوا۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔